अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं खिचड़ी बनाने के लिए हमने लिए है आधा किलो चावल, आधा पाव दाल। इन दोनों चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से वॉश करने के बाद भिगो दिया था 1 घंटे के लिए। इसके अलावा हमने यहाँ पर कुछ मसाले ले लिए हैं, जिसमें हमने 5 अदद लौंगे ली हैं, 2 दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, 8 से 10 के करीब हमने काली मिर्चें लिए हैं, हस्बे ज़ायका नमक लिया है, 1 टेबल स्पून हमने ज़ीरा लिया है, हाफ़ टेबल स्पून सौंफ ली है, हाफ़ टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च ली है, 1 टीस्पून हमने काली मिर्च ली है, काली मिर्च पाउडर, और 1 टेबल स्पून हमने पिसा हुआ धनिया लिया है। यहाँ पर हमने 2 प्याज ले ली हैं, जिनको हमने स्लाइसेस में काट लिया था दरमियाने साइज़ की। 5 अदद हमने हरी मिर्चें ले ली हैं और अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है 2 खाने के चम्मच। तो चलिए फ्रेंड्स बनाने की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर देगची ले ली है और इसके अंदर जो है हमने हाफ़ कप के करीब जो है वो ऑयल डाल लिया है। अब इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे, तो अब तेल भी जो है हमारा वो गर्म हो चुका है, तो हम इसके अंदर अपनी ये प्याज शामिल कर देंगे। और इसको हमने बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। आपने बिल्कुल भी इसका कलर डार्क नहीं करना, याद रखना है। बिल्कुल लाइट सा जब ये कलर पकड़ने लगेगी, तब हम इसके अंदर अपने गरम मसाला शामिल कर देंगे। सो अभी हम इसको होने देते हैं, थोड़ी लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाती है तो मैं आपसे मिलती हूँ। सो अब आप लोग देख सकते हैं कि प्याज जो है वो फ्राई होना शुरू हो गई है। तो जब ये थोड़ी इस तरीके की हो जाएगी, तो हमने इसके अंदर अपना गरम मसाला शामिल कर देना है। सौंफ, ज़ीरा, काली मिर्च, लौंगे और दालचीनी, और इन चीज़ों के साथ इसे थोड़ा सा और फ्राई करना है जब तक कि ये हल्का सा रंग पकड़ने लग जाए। और इस तरीके से हमारा जो गरम मसाला है वो भी भुन जाएगा, क्योंकि अगर हम इसको प्याज लाल होने के बाद शामिल करेंगे ना, तो फिर ऐसा होगा कि प्याज थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी। तो हमने प्याज को बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं करना है। प्याज के कलर से सारा जो हमारी खिचड़ी का कलर है उस पर इफ़ेक्ट होगा, इस वजह से। तो इसको थोड़ा सा और पकाएंगे, सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए हम इसको और भूनेंगे, और उसके बाद हम इसके अंदर शामिल कर देंगे अपना अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अब ये होने लगी, आप देख सकते हैं कि देखिए इसके किनारे जो है वो हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन से होने लगे हैं। तो बस आपने इतनी ही गोल्डन ब्राउन करनी है अपनी प्याज। उसके बाद हमने इसके अंदर जो हमारा ये पेस्ट था ना अदरक लहसुन का, 2 टेबल स्पून, वो हमने इसके अंदर डाल दिया और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया। और इस टाइम पे आप आंच कर दें थोड़ी सी स्लो, ताकि आपका जो मसाला है वो लग ना जाए। और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर दें। तो ये हमने इसके अंदर साथ ही डाल देना है थोड़ा सा पानी, ताकि ये लगे नहीं और भुन जाए। हाथ को हमने स्लो कर दिया था। अब थोड़ा सा मैं इसको चलाऊंगी और उसके बाद मैं इसके अंदर मसाले डाल दूंगी। बहुत ज़्यादा आपने इसको नहीं भूनना है खिचड़ी के अंदर, बस इतना इनफ है। अब मैं इसके अंदर बाकी के मसाले सारे डाल रही हूँ जो मेरे थे, और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और 1 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तेल थोड़ा सा सेपरेट होने तक। अब हमें फ्राई करते हुए 1 मिनट हो चुका है, और हमने ये जो दाल थी इसका पानी निकाल लिया था। अब हम इस दाल को इसके अंदर डाल देंगे, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। 1 से 2 मिनट के लिए इस दाल को हम फ्राई करेंगे और फिर थोड़ी देर गलने के लिए रख देंगे। अमूमन ऐसा होता है कि अगर चावलों के साथ दाल डालो तो काफ़ी लोगों की शिकायत होती है कि दाल कच्ची रह जाती है। तो अगर आप इस तरीके से बनाएंगे
تو کبھی بھی آپ کی دال کچی نہیں رہے گی اور آپ کی کھچڑی اور زیادہ ٹیسٹی بنے گی۔ آپ لوگ بنا کے دیکھیں گے تو آپ لوگ خود اس چیز کا فرق فیل کریں گے۔ ہم نے یہاں پر مونگ کی دال لی ہے، اگر آپ چاہیں تو مونگ کی چھلکوں والی دال بھی لے سکتے ہیں، یہ ٹوٹلی آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ میں اس کو 2 منٹ تک کے لیے بھون لیتی ہوں، پھر آپ سے ملتی ہوں۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تیل جو ہے وہ الگ ہو گیا ہے اور ہماری جو دال ہے وہ اچھے سے فرائی ہو گئی ہے۔ اب اس سے زیادہ آپ نے فرائی نہیں کرنا اس کو، ورنہ وہ بہت زیادہ کرسپی ہو جائے گی، تو تھوڑا سا ہی آپ نے اس کو فرائی کرنا ہے بس۔ اور اب میں اس کے اندر تقریباً 1 کپ جو ہے وہ بھر کر پانی ڈال دوں گی اور اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لوں گی، اور اس کو ہم بالکل لو فلیم پر اس کو ہم پکنے دیں گے 15 سے 20 منٹ کے لیے، جب تک کہ ہماری دال تقریباً 70-75% گل جائے۔ اس کے بعد ہم اس کے اندر پانی شامل کریں گے اور اپنے چاول شامل کریں گے۔ فرینڈز، ہمیں 10 سے 15 منٹ ہو چکے ہیں، اب ہم اس کا کور جو ہے وہ ہٹا دیں گے اور اس کو چلا لیں گے اچھی طریقے سے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں دال جو ہے وہ کافی حد تک ہماری اتنی ڈن ہو گئی ہے، 95% جتنی ہمیں 75% جتنی ہمیں چاہیے تھی۔ اب ہم اس کے پانی کو تھوڑا سا ڈرائی کر لیں گے، اس کے لیے ہمیں فلیم تھوڑا سا تیز کر دینا ہے۔ آنچ تیز کر کے آپ اس کو تھوڑا سا اس ٹائم پہ بھون لیں۔ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی جو ہے وہ تھوڑا سا ڈرائی ہونے لگ گیا ہے۔ اب ہم اس کے اندر جو ہماری ہری مرچی تھی ثابت وہ ڈال دیں گے اور اس کو اچھی طریقے سے مکس کریں گے۔ اور اس کے اندر اب ہم نے ڈال دینا ہے پانی۔ اتنا آپ نے پانی لے لینا ہے کہ چاولوں سے تقریباً 1 انچ اوپر رہے آپ کا پانی، ٹھیک ہے؟ تو میں نے یہاں پر 2 کپ کے قریب چاول لیے تھے، آدھا کلو، تو میں نے اس میں 4 کپ کے قریب پانی ڈالا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے گا کہ آپ نے کون سی کوالٹی کے چاول لیے ہیں، اس میں آپ کتنا پانی ڈالتے ہیں، تو اس حساب سے آپ ڈال سکتے ہیں۔ سب سے بیسٹ طریقہ ہے کہ چاولوں سے 1 انچ اوپر تک پانی ہونا چاہیے، تو آپ کے چاول بالکل صحیح بنے گے۔ اب ہم اس پانی میں ابال آنے کا ویٹ کریں گے۔ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی میں جو ہے وہ بوائل آنا شروع ہو گیا ہے اچھے سے۔ اب ہم اس کے اندر اپنے جو چاول ہیں سارے وہ شامل کر دیں گے۔ چاولوں کا بھی ہم نے پانی جو ہے وہ نکال لیا تھا اچھی طریقے سے۔ اب ہم نے اس کے اندر یہ چاول شامل کر دینے ہیں اور ان کو اچھی طریقے سے مکس کرنا ہے۔ اور کور کر دینا ہے۔ 5 منٹ کے لیے ہم اس کی آنچ کو جو ہے وہ سلو نہیں کریں گے، 5 منٹ تک ہم اس کو تیز آنچ پہ پکائیں گے، اس کے بعد ہم اس کی آنچ کو تھوڑا سا میڈیم کر دیں گے۔ فرینڈز، اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں 5 منٹ ہو گئے ہیں اور کتنی تیزی سے جو ہے اس کے اوپر ببلز بن رہے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک دفعہ چلا کے دکھا دیتی ہوں کہ ابھی اس کے اندر اتنا پانی باقی ہے بس۔ اب ہم نے جو ہے وہ اس کی آنچ کو میڈیم سے تھوڑا سا کم کر دینا ہے، بالکل سلو نہیں کرنا ہے آپ نے، میڈیم سے تھوڑا سا کم کر دینا ہے اور اس کو ہم نے دوبارہ سے کور کر دینا ہے۔ اب ہم نے اس کو پانی خشک ہونے تک کے لیے پکا لینا ہے، 10 منٹ سے 12 منٹ اب یہ پکے گا اور پھر اس کو دم لگائیں گے اور یہ تیار ہو جائے گی۔ اب ہمیں 10 سے 12 منٹ ہو چکے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چاولوں کا پانی جو ہے وہ اچھی طریقے سے سوکھ گیا ہے۔ اب ہم اس کو ہلکا سا چلائیں گے اور اس کو دم کے لیے چھوڑ دیں گے۔ اب اس کو ہم نے 2 سے 3 منٹ کا دم لگا لینا ہے اور پھر یہ ہمارے چاول ریڈی ہو جائیں گے۔
1 से 2 मिनट के दम के बाद मज़ेदार खिचड़ी तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब 1 से 2 मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से स्मोक आ रहा है और हमारी जो खिचड़ी है वो तैयार हो चुकी है। आई होप कि आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी न्यू वीडियोस मिलती रहें। और अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।